पाकिस्तान ने भारतीय रियासती दहशतगर्दी बेनकाब कर दी। पाकिस्तान में दहशतगर्दी की वारदातों में हाजिर सर्विस भारतीय फौजी मुलविस। पाक फौज के तर्जमान ने सबूत मीडिया के सामने रख दिया। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया, भारतीय फौजी अफसरान पाकिस्तान में दहशतगर्दी को मुनज़्ज़म और माली तौर पर सपोर्ट कर रहे हैं। दहशतगर्दों को असलहा, ड्रोन, बम बनाने के अज्जा और ऑनलाइन ट्रेनिंग फराहम की जा रही है। गिरफ्तार दहशतगर्द ने पंजाब और आज़ाद कश्मीर में मुख्तलिफ वारदातें की। तमाम सबूत बताते हैं कि भारत सरहद पार से रियासती दहशतगर्दी कर रहा है। पाक अफगान सरहद पर होने वाले वाक़यात में भी भारत मुलविस है। पहलगाम वाक़े को 7 दिन हो गए हैं, लेकिन अभी तक भारत ने इल्ज़ामात के कोई सबूत पेश नहीं किए। पाकिस्तान के पास मुस्तनद इंटेलिजेंस इतलात हैं कि अगले 24 से 36 घंटों में पहलगाम वाक़े से जुड़े बेबुनियाद और खुद साख्ता इल्ज़ामात को बुनियाद बनाकर भारत पाकिस्तान के खिलाफ फौजी कार्रवाई करने का इरादा रखता है। भारत किसी भी जारहाना कार्रवाई का पाकिस्तान भरपूर जवाब देगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने रात गए अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए दावा किया है कि भारतीय हुकूमत आइंदा 24 घंटों में पाकिस्तान पर हमले की मनसूबाबंदी कर रही है, जो कि खित्ते में अमन के लिए संगीन खतरा साबित हो सकता है। पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है, लेकिन किसी भी मुहिम जोई या जंगी इक़दाम का जवाब कौमी वक़ार के साथ दिया जाएगा। उन्होंने वाज़ेह किया है कि अगर भारत ने जंग छेड़ी तो इसके नताइज का मुकम्मल जिम्मेदार वो खुद होगा। पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज मुकम्मल अलर्ट हैं और मुल्की सरहदों की हिफाजत के लिए तैयार हैं। आलमी बरादरी और अक़वाम मुत्तहिदा से अपील है कि वो भारत की इश्तियाल अंगेज़ी का नोटिस लें और खित्ते को किसी मुमकिना जंग से बचाएं। पाकिस्तान न सिर्फ सिफारती मुहाज पर मुतहरिक है, बल्कि अंदरून मुल्क अवामी यकजहती और दिफाई तैयारियों को भी यकीनी बना रहा है। पहल नहीं करेंगे, भारत ने कोई मुहिम जोई की तो मुंह तोड़ जवाब देंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का सेनेट में खिताब। कहा, भारत पहलगाम वाक़े पर सबूत देने में नाकाम हो चुका। शक है सिंतास मुआहदा ख़त्म करने के लिए ये ड्रामा रचाया गया। सिंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी हमारे खिलाफ ऐलान जंग होगा। इस बार जैसे को तैसा नहीं, बल्कि ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा। भारतीय सियासतदान खुद कह रहे हैं कि भारतीय हुकूमत नाकाम हो गई। दुनिया को बताना चाहते हैं कि पहलगाम वाक़े से पाकिस्तान का ताल्लुक नहीं। वज़ीर आज़म ने वाज़ेह कहा, पहलगाम वाक़े की शफ़ाफ़ तहक़ीक़ात कराई जाएं। ये नहीं हो सकता दुनिया में कहीं भी कुछ हो, इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगा दिया जाए। हर गुजरते घंटे के दुनिया में पाकिस्तान की पोजीशन बेहतर हो रही है। चीन और तुर्किया ने कहा है कि हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। पाकिस्तान हक़ खुद इरादियत के हुसूल तक कश्मीरियों की हिमायत जारी रखेगा। 25 अप्रैल को जेहलम से गिरफ्तार होने वाले दहशतगर्द अब्दुल मजीद के कब्जे से भारतीय साख्ता ड्रोन, 2.5 किलो IED और 10 लाख रुपए बरामद हुए। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं, फॉरेंसिक रिपोर्ट में कलदम तंजीमों के 47 ग्रुप ऑपरेशंस में इसका किरदार और भारत में मौजूद इसका हैंडलर सूबेदार सुखविंदर के साथ व्हाट्सएप चैट्स भी साबित हुई हैं। भारतीय एजेंट मजीद ने IED बरामद की है और इसके घर से इंडियन ड्रोन मिला है। 2 मोबाइल मिले हैं जिनसे वो भारत राबिता करता था। हैंडलर सिकंदर भारतीय फौज का एहलकार है, जिसका असल नाम सूबेदार सुखविंदर है। ग्रुप का सरबराह मेजर संदीप वर्मा उर्फ सुमेर नौशेरा मकबूजा कश्मीर में तैनात है। मेजर ने एक ऑडियो में मजीद से कहा है कि बलूचिस्तान से लाहौर तक हमारा नेटवर्क है और कई साल से काम कर रहा है। गिरफ्तार होने वाले से पहले मजीद दहशतगर्दी की कई वारदातें भी कर चुका है। इसे ड्रोन के जरिए सरहद पार से IED पहुंचाई जाती थी। 13 अक्टूबर 2024 को मजीद ने आज़ाद कश्मीर के इलाके बाग में धमाका किया। 3 फौजी जख्मी हुए। इस दहशतगर्दी पर मजीद को एक माह में 1,80,000 रुपए दिए गए। 30 नवंबर को मजीद ने जलालपुर जट्टा में फौजी गाड़ी के साथ IED लगाई। 4 जवान जख्मी हुए। इस हमले के मजीद को 6,56,000 रुपए दिए गए। 18 मार्च को IED भेजी गई, जो वहां पाक फौज की मौजूदगी के बायस मजीद वसूल ना कर सका और 1-2 रोज बाद फौज ने दरियाफ्त करके नाकारा बना दी। 22 अप्रैल को ड्रोन के जरिए IED दी गई। 24 अप्रैल को कहा गया कि किसी बस स्टैंड पर IED रखनी है जहां आम लोगों की हलाकतें हों। भारतीय इल्ज़ामात बेबुनियाद मुहिम जोई की सूरत में अपना दिफा करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का एंटोनियो गुतरेस से राबिता। आलमी और इलाकाई सलामती के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का अयादा। कहा, पाकिस्तान हर किस्म की दहशतगर्दी की मज़म्मत करता है। पाकिस्तान पर भारतीय इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं। पाकिस्तान ने पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदाराना तहक़ीक़ात का मुतालबा किया है। सिंतास मुआहदे से मुतालिक भारतीय गैर ज़िम्मेदाराना इक़दामात नाक़ाबिल क़बूल हैं। सिंतास का पानी 24 करोड़ लोगों की लाइफ लाइन है। UN सेक्रेटरी जनरल भारत को जिम्मेदारी
سمجھداری اور تحمل سے کام لینے کا مشورہ دیں۔ جموں کشمیر کا حل طلب مسئلہ جنوبی ایشیا میں عدم استحکام کی بنیادی وجہ ہے۔ سیکریٹری جنرل کردار ادا کریں۔ سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ نے جنوبی ایشیا میں امن کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا اور کہا کہ دنیا اس وقت خطے میں کسی بھی قسم کی کشیدگی کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ سینٹ اجلاس میں ارکان کا بھارت کے پاکستان مخالف بیانیے، فالس فلیگ آپریشنز اور خطے میں اشتعال انگیزی پر شدید تشویش کا اظہار۔ سینیٹر سلیم مانڈوی والا نے کہا بھارت اپنی سیاست چمکانے کے لیے پاکستان پر جھوٹے الزامات لگا رہا ہے، انڈین میڈیا زہر اگل رہا ہے۔ سینیٹر عبدالقادر بولے بھارت کی دہشت گردی کے ثبوت عالمی فورمز پر پیش کیے جا چکے ہیں، کلبھوشن جیسے جاسوس بلوچستان سے پکڑے گئے۔ سینیٹر احمد خان نے کہا کہ پاکستان نے ہمیشہ امن کی بات کی لیکن دہشت گردی کا سب سے زیادہ سامنا ہمیں کرنا پڑا، اب دشمن کو آئینہ دکھانے کا وقت ہے۔ سینیٹر عفنان اللہ نے خبردار کیا ہے کہ اگر بھارت لڑائی چاہتا ہے تو جواب ایسا دیں گے کہ یاد رکھے گا۔ سینیٹر ہمایوں محمد نے کہا میرا الیکشن آپ نے چرایا لیکن پاکستان کے لیے میں آپ کے ساتھ متحد ہوں، ہمارا اور وزیر دفاع بے وقت بیانات دے کر نقصان پہنچا رہے ہیں۔ وزیر دفاع کے غیر سنجیدہ بیانات پر تحفظات ہیں۔ ارکان نے کشمیری عوام کی جدوجہد سے یکجہتی اور افواج پاکستان کے ساتھ مکمل حمایت کا اظہار کیا۔ اقلیتی رکن سینیٹر دنیش کمار کی پہلگام واقعے کی شدید مذمت، کہا پہلگام میں معصوم جانوں کا قتل انسانیت کا قتل ہے۔ وزیر اعظم، وزیر خارجہ اور وزیر داخلہ نے بھی واقعے کی مذمت کی ہے۔ واقعے کے آدھے گھنٹے بعد بھارت نے پاکستان پر الزام لگایا، بھارت کے پاس کوئی ثبوت نہیں، پھر بھی پاکستان کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا۔ مودی نے سفارتی محاذ پر سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی کی، جب پاکستان خود دہشت گردی کے خلاف لڑ رہا ہے تو ایسا کیوں کرے گا؟ بلوچستان جعفر ایکسپریس سانحے پر بھارت نے مذمت تک نہ کی۔ بھارت کے خلاف پاکستانی قوم اور تمام سیاسی جماعتیں متحد ہیں۔ پہلگام واقعے کے بعد پاکستان میں بھارتی ایجنٹ سرگرم ہو گئے، ڈی جی آئی ایس پی آر نے پول کھول دیا۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے کہا بھارت نے اپنے تمام سپانسرڈ گروپس کو سرگرمی بڑھانے کا کہہ دیا، ان میں بلوچستان کے گروپس اور فتنہ الخوارج بھی شامل ہیں۔ چند دن پہلے افغانستان سے بھارتی سپانسرڈ اور سہولت کاری کے ساتھ دراندازی کے سب سے بڑی کوشش کی گئی جسے پاک فوج نے ناکام بنا دیا۔ پاک فوج کے ترجمان نے کہا کہ پاکستان کو دنیا کی کوئی طاقت مٹا نہیں سکتی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کی بریفنگ میں بھارتی دہشت گردی کے ثبوت دینے پر بھارت میں مودی حکومت پر سخت تنقید۔ بھارتی شہریوں نے مودی حکومت کی کریڈیبلٹی پر سوالات اٹھا دیے۔ ایکس پر تبصروں میں کہا پہلگام حملے کے ثبوت مودی نے کیوں نہ دیے؟ جو پہلے بول گیا اسی کی سنی گئی، اب مودی صرف شور مچا سکتا ہے۔ بھارت نے کوئی مس ایڈونچر کیا تو منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ کہتے ہیں قومی سلامتی کمیٹی میں سب حوصلے بلند تھے، پاکستان دہشت گردی کے خلاف فرنٹ لائن سٹیٹ ہے، پاکستان کو کوئی للکارے تو قوم متحد ہو جاتی ہے۔ پاکستان دہشت گردی کے خلاف 90,000 جانیں قربان کیں، پاکستان ہمیشہ امن کا خواہاں رہا ہے، بھارت ہماری امن کی خواہش کو کوئی کمزوری نہ سمجھے۔ پہلگام واقعے پر بھارت کا جھوٹا اور بے بنیاد بیانیہ نہیں چل رہا، کیا بھارت کے پی اور بلوچستان میں دہشت گردی کو اسپانسر نہیں کرتا؟ پاک فوج کا بھارت کو منہ توڑ جواب۔ ایل او سی پر ایک دن میں 2 بھارتی کوارڈ کاپٹرز مار گرائے۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق بھمبر مناور سیکٹر میں دشمن نے فضائی حدود کی خلاف ورزی کرتے ہوئے کوارڈ کاپٹر کے ذریعے جاسوسی کرنے کی کوشش کی تھی۔ پاک فوج نے بروقت کارروائی کر کے دشمن کی اس مذموم کوشش کو ناکام بنا دیا۔ دوسری کارروائی میں پاک فوج نے ایل او سی کے ستوال سیکٹر پر بھارتی فوج کا کوارڈ کاپٹر مار گرایا۔ فوری کارروائی پاک فوج کی مستعدی پیشہ ورانہ مہارت دفاعی تیاری کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ پاک فوج دشمن کی کسی بھی جارحیت کا فوری اور مؤثر جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ پوری قوم افواج پاکستان کے ساتھ مل کر دشمن کو ہر محاذ پر منہ توڑ جواب دیں گی۔ بھارت کی جانب سے جنگ کا ماحول بنایا جا رہا ہے۔ صدر کشمیر یوتھ الائنس ڈاکٹر سید مجاہد گیلانی کی اے بی نیوز کے پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو، کہا بھارت پاکستان پر دہشت گردی کا الزام لگانے میں کامیاب ہو گیا تو بڑی ناکامی ہوگی۔ بھارت نے مختلف مواقعوں پر مقبوضہ کشمیر میں فالس فلیگ آپریشنز کیے، بھارت نے اپنے ہی لوگوں کو مار کر الزام پاکستان اور کشمیریوں پر لگایا۔ بھارت ایسے اقدامات کر کے سیاسی فائدہ حاصل کرتا ہے۔ 2019 میں پلوامہ حملہ اس کا واضح ثبوت ہے۔ بھارت نے 2 ہفتے پہلے اپنی کوبرا فورس جموں کشمیر میں تعینات کی، کوبرا فورس نے جو کیا اس کی حقیقت دنیا کے سامنے آیا ہو چکی ہے۔
मोदी जब भी आता है मजहबी तासुब पसंदी को फरोग मिलता है। नून लीगी रहनुमाओं की भारत में ABN न्यूज़ की नशरियात पर पाबंदी की शदीद मजम्मत। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने ABN न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा, भारत के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन पर खुद भारत में ही सवालात उठ रहे हैं। आज सोशल मीडिया का ज़माना है। साहिब अक़ल लोग पूछ रहे हैं कि पहलगाम वाक़े के ठोस शवाहिद कहाँ हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स भी कह रहा है कि इंडिया के पास कोई सबूत नहीं। सेनेटर अफनान उल्लाह और परवेज़ रशीद ने भी इस इक़दाम की सख्त मज़म्मत की। लेफ्टिनेंट जनरल मरहूम हमीद गुल के बेटे अब्दुल्ला हमीद गुल ने ABN न्यूज़ पर भारतीय पाबंदी को पाकिस्तान के मायनास मीडिया नेटवर्क के खिलाफ सरेहन ज़्यादती करार दिया। ओपोजिशन अरकान की भी ABN न्यूज़ की भारत में नशरियात बंद करने की मजम्मत। ओपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा, ABN न्यूज़ एक मोतबर चैनल है, हमेशा सच दिखाने की कोशिश की। भारत अपनी आवाम को सच नहीं दिखाना चाहता, इसलिए ABN न्यूज़ की नशरियात बंद कर दी गई हैं। सेनेटर अली जफ़र बोले, भारत सच बर्दाश्त नहीं कर सकता, इसलिए ऐसी हरकतें कर रहा है। चेयरमैन PAC जुनेद अकबर की ABN न्यूज़ की नशरियात भारत में बंद होने की मजम्मत। साबिक स्पीकर असद कैसर की भारत में ABN न्यूज़ की नशरियात बंद होने की मजम्मत। इंडिया का ये रवैया इंतहाई काबिल अफसोस है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात। भारतीय मुहिम जोई का भरपूर जवाब देने पर इत्तेफाक। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर, पाक भारत कशीदगी और फ़लस्तीन इशू पर तबादला ख्याल। वज़ीर दाखिला ने भारत के गैर मंतकी और यकतरफा इक़दामात पर पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ और फ़लस्तीनियों के हवाले से बात की और फैसलों पर मौलाना फजलुर रहमान को एतमाद में लिया। मौलाना फजलुर रहमान को नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के फैसलों के बारे में भी आगाह किया। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, मोदी मुसलमान दुश्मन है। इस्लाम और मुसलमान के मुकाबले में जहां कोई महाज मिलेगा, मोदी वहां पर खड़ा हो जाएगा। मोहसिन नकवी ने कहा कि भारत आगे से खेलने की कोशिश कर रहा है, पाकिस्तान किसी भी मुहिम जोई का पूरी कुव्वत से जवाब देगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान से भी मुलाकात। पाक भारत हालिया कशीदगी और सरहदों की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। हाफिज नईमुर रहमान ने पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ की तायद की और भरपूर हिमायत की यकीन दहानी कराई। मोदी हुकूमत के इक़दामात ने पूरी पाकिस्तानी कौम को मुत्तहिद कर दिया। बानी PTI से मुलाकात के बाद फैसल चौधरी की मीडिया से गुफ्तगू कहा। बानी ने कहा है कि हम भारत के खिलाफ मुत्तहिद हैं, पाकिस्तान पर किसी किस्म की आंच आई तो इसका भरपूर जवाब देंगे। हुकूमत को हम कह रहे हैं कि PAC बुलाएं। बानी ने कहा, हुकूमत ने जो फैसले किए हैं किसी को एतमाद में नहीं लिया। बानी ने भारत के खिलाफ 2019 का मौक़िफ़ दोहराया है। बानी ने पूरी कौम को पैगाम दिया है कि हिंदुस्तान के खिलाफ मुत्तहिद हो जाएं। बानी PTI की बहन अलीमा खान ने कहा कि अदालती अहकामात के बावजूद पुलिस हमें मुलाकात के लिए नहीं जाने दे रही। बानी PTI ने कहा कि हुकूमत के साथ नहीं, हुकूमत के पास मैंडेट नहीं। बानी PTI ने कहा कि मैं अपोजिशन लीडर हूं, हुकूमत में नहीं, ये फौज हमारी है। बानी PTI ने भी कभी भी नहीं कहा कि फौज के साथ हम खड़े नहीं होंगे, हम फौज के साथ खड़े हैं। भारत ने कहा कि पानी रोकेंगे, इसको ऐसी हुकूमत चाहिए जो आलमी अदालत में घसीटे। बानी PTI ने अली अमीन को अफगान महाजरीन का मसला देखने की हिदायत दी है। बानी PTI चाहते हैं अपोजिशन का अलायंस बनाया जाए। शेख वकास अकरम की ABN न्यूज़ के प्रोग्राम बदलों में गुफ्तगू। कहा, बानी PTI की हिदायत के मुताबिक जद्दोजहद जारी रहेगी। PTI इशू की सियासत के हवाले से इत्तेहाद चाहती है। बानी PTI मौजूदा हालात से अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। पार्टी के जनरल सेक्रेटरी वाज़ेह लाहे अमल दे सकते हैं। माइंस एंड मिनरल्स बिल के हवाले से बानी PTI का बयान वाज़ेह है। बानी ने कहा कि बिल से मुतालिक तहफ़्फ़ुज़ात दूर हुए तो पेशरफ्त हो सकती है। बानी PTI की रिहाई के लिए सब कोशिश कर रहे हैं। बानी PTI से मुलाकात ना कराकर अदालती फैसले की हुक्म उदूली की जा रही है। पाकिस्तान में सरमायाकारी के वसी मौक़े मौजूद हैं। टेक्नोलॉजी का भरपूर और मौसर इस्तेमाल हुकूमत की तरजीहात में से एक है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, डिजिटल दुनिया आज तमाम शोबों में गैर मामूली असर रखती है। 2 दिहाइयों की निस्बत आज की डिजिटल दुनिया यकसर तब्दील हो चुकी है। पंजाब में IT के शोबे में बहुत ज़्यादा तरक्की हुई है। होनहार तलबा को लैपटॉप्स दिए गए हैं। टेक्नोलॉजी के शोबे में यह तब्दीली तेज़ी से आई है। पाकिस्तान की आबादी का बड़ा तनासब नौजवानों पर मुश्तमिल है। पाकिस्तानी नौजवान दुनिया भर में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा रहे हैं।
کینالز کے معاملے پر کچھ لوگ صوبوں کو آپس میں لڑانا چاہتے ہیں، اب یہ فیصلہ واپس ہو چکا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کارکنوں سے خطاب، کہا میں وزیر اعظم کا شکر گزار ہوں، انہوں نے حق اور انصاف پر مبنی فیصلہ کیا۔ کچھ لوگ غلط کاغذ دکھا کر گمراہ کرنا چاہتے تھے، اب یہ اصولی فیصلہ ہوا ہے، جب تک صوبوں اور وفاق میں ہم آہنگی نہ ہو کینالز کا کوئی منصوبہ شروع نہیں کیا جائے گا۔ سی سی آئی اجلاس میں ارسا کا سرٹیفکیٹ معطل ہو گیا۔ سی سی آئی میٹنگ میں تمام لوگوں نے سندھ کے موقف کی تائید کی۔ متنازع کینالز کے خلاف سندھ میں دھرنے ختم، صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے مشترکہ مفادات کونسل کے اجلاس میں متنازع کینال مسترد ہونے کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا، یہ کسی کی ہار یا جیت نہیں، یہ پاکستان کی جیت ہے، یہ آئین کی بالادستی، قومی یکجہتی اور انصاف کے اصولوں کی فتح ہے۔ ہم نے ایک دوسرے کے حقوق کا اعتراف کیا اور اپنی وحدت کو مزید مضبوط بنایا۔ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ سے وفاق کی مضبوطی، صوبوں کے حقوق اور عوامی خوشحالی کے لیے کوشاں رہی ہے۔ مشترکہ مفادات کونسل کے فیصلے نے صوبہ سندھ کے عوام کے آبی حقوق کے تحفظ کی جدوجہد کو کامیابی سے ہمکنار کیا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ صوبے کے عوام کے مفادات کو ہر قسم کی سیاسی مصلحتوں سے بالاتر رکھا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے صنعتی مزدوروں کے لیے 84 ارب روپے کے مزدور راشن کارڈ اور ویلفیئر پیکج کا آغاز کر دیا۔ سوشل سیکیورٹی ورکرز اور کارکنوں کو ماہانہ 3000 روپے سبسڈی اور 13 اضافی سہولیات ملیں گی۔ مریم نواز نے سرگودا قصور کے سوشل سیکیورٹی اسپتالوں کا افتتاح اور رحیم یار خان میں 50 بیڈز اسپتال کا سنگ بنیاد رکھا۔ تقریب میں وزیر اعلیٰ نے ورکرز سے براہ راست گفتگو کی۔ وزیر محنت ملک فیصل کھوکھر نے لیبر ڈپارٹمنٹ کی خدمات اور خواتین کے لیے 300 ڈی کیئر سینٹرز قائم کرنے کا اعلان بھی کیا ہے۔ معدنیات کے وزیر شیر علی گورجانی نے کارکنوں کے لیے شفاف نیلامی کے عمل کا آغاز بھی کیا ہے۔ تقریب میں ہزاروں مزدور شریک ہوئے۔ بلوچستان کابینہ کا اس سال گندم نہ خریدنے کا فیصلہ، فروخت کے لیے کمیٹی تشکیل۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا اجلاس، کابینہ نے فیصلہ کیا کہ حکومت کے پاس موجود گندم کے ذخیرے کو خراب ہونے سے پہلے فروخت کیا جائے گا۔ سیکریٹری خوراک کی سربراہی میں ایک کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ کمیٹی مارکیٹ کے موجودہ رجحانات کو مد نظر رکھتے ہوئے گندم کی قیمت کا تعین کرے گی اور مناسب طریقے سے فروخت کا عمل مکمل کرنے کی ذمہ دار ہوگی۔ بھارت کی جانب سے سنتاس معاہدے کی معطلی سے علاقائی سلامتی کو سنگین خطرہ ہے۔ فائنینشل ٹائمز کے مطابق سنتاس معاہدے کی معطلی سے پاکستان اور بھارت میں آبی تناؤ بڑھنے کا خدشہ ہے۔ بھارت کے حالیہ اقدامات سے پانی کی سیکیورٹی پر کشیدگی میں اضافہ ہوگا۔ سنتاس معاہدے کے طویل المدتی استحکام کو بھارت کے اقدامات سے خطرہ لاحق ہے۔ معاہدے کی عارضی معطلی کے دونوں ممالک پر منفی اثرات پڑ سکتے ہیں۔ بھارت اور پاکستان کو یک طرفہ اقدامات پر نظر ثانی کرنی چاہیے۔ ماحولیاتی خطرات بڑھ رہے ہیں۔ بھارت کا موقف خطے میں مزید عدم استحکام کا سبب بن سکتا ہے۔ پاکستان کے خلاف یک طرفہ اقدامات بھارت کی آبی سیکیورٹی کے لیے بھی نقصان دہ۔ ماضی کے تنازعات کے باوجود سنتاس معاہدہ امن کی بنیاد رہا ہے۔ بشرا بی بی کی جیل میں بہتر سہولیات فراہم کرنے کی درخواست پر سماعت، ایڈوکیٹ جنرل آفس نے جیل سپرنٹینڈنٹ کی رپورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کروا دی۔ رپورٹ کے مطابق بشرا بی بی کو جیل میں الگ کشادہ کمرے میں رکھا گیا ہے۔ دن میں 2 بار طبی معائنہ کیا جاتا ہے۔ بشرا بی بی کو میٹرس، کرسی، ٹیبل اور کتابوں کی الماری بھی فراہم کی گئی ہے۔ کمرے میں لائٹ اور پنکھے کا انتظام بھی موجود ہے۔ موسم گرما میں روم کولر فراہم کیا گیا ہے۔ جیل میں LCD کی سہولت بھی موجود ہے۔ بشرا بی بی کو جیل میں علیحدہ کچن کی صورت میں کوکنگ میں سہولت دی گئی ہے۔ عدالت کی جیل سہولیات سے متعلق رپورٹ وکیل درخواست گزار کو فراہم کرنے کی ہدایت۔ عدالت نے کیس کی سماعت ملتوی کر دی۔ بشرا بی بی کی نومبر احتجاج کے 29 مقدمات میں عبوری ضمانت میں انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی نے 20 مئی تک توسیع کر دی۔ جنگ شروع ہونے کا پتہ نہیں، لیکن بھارت تیاری کر رہا ہے۔ رہنما تحریک خالصتان پرمجیت سنگھ کی ABN نیوز کے پروگرام بدلوں میں گفتگو، کہا سکھ فیصلے کر چکے ہیں کہ وہ پاکستان کے خلاف نہیں لڑیں گے۔ بھارتی فوج میں سکھ فوجیوں نے بغاوت کر دی ہے۔ بھارتی حکومت 2 لاکھ سے زائد سکھوں کو قتل کر چکی ہے۔ سکھ قوم چاہتی ہے کہ اپنے ملک کے لیے جدوجہد چلتی رہے۔ بھارت الزامات لگا کر پاکستان کو پھنسانے کی کوشش کر رہا ہے۔ دنیا دیکھ رہی ہے۔ بھارت دنیا میں دہشت گردی پھیلانے میں ملوث ہے۔ بھارت میڈیا پر تسلیم کر چکا بلوچستان میں دہشت گردی میں ملوث ہے۔ ساری دنیا جانتی ہے بھارت میں کس طرح کی جمہوریت ہے۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے بعد بھارتی فوج حواس کھو بیٹھی۔ سکھ شہریوں کے خلاف بغض کھل کر سامنے آ گیا۔ نشے میں دھوت ایک بھارتی فوجی نے بھارتی پنجاب میں 6 سکھوں کو گاڑی سے کچل دیا۔ عینی شاہدین کے مطابق فوجی نے پنجابیوں کو خالصتانی اور ناپاک کہہ کر گالیاں بھی دیں۔
पाकिस्तान दुश्मनी में भारत ने मरीजों को भी न बख्शा। 2 बच्चों के दिल के इलाज के लिए भारत जाने वाली पाकिस्तानी फैमिली वतन वापस। बच्चों के वालिद शाहिद अली का कहना है कि भारत से इलाज कराए बगैर वापस आए हैं। जो हालात पैदा हुए इसमें बच्चों का कोई कसूर नहीं था। शाहिद अली ने हुकूमत से अपील की है कि किसी और मुल्क में बच्चों का इलाज कराया जाए। प्री हज ऑपरेशन का आगाज पाकिस्तान से 5 परवाज़ों के जरिए 1200 से ज़्यादा आज़मीन मदीना मुनव्वरा पहुँच गए। पहली हज परवाज़ 393 आज़मीन हज को मदीना पहुँचा चुकी। तो शाह अब्दुल अजीज़ एयरपोर्ट पर पाकिस्तानी सफ़ीर ने आज़मीन का इस्तकबाल किया। सरकारी हज स्कीम के तहत 88,380 आज़मीन फ़रीज़ा हज अदा करेंगे। हज फ़्लाइट ऑपरेशन के पहले 15 दिन हज परवाज़ें मदीना मुनव्वरा लैंड करेंगी। इसके बाद परवाज़ें मक्का जाएंगी। हज फ़्लाइट ऑपरेशन 31 मई तक जारी रहेगा। हज ऑपरेशन में कौमी एयरलाइन के अलावा निजी एयरलाइंस भी हिस्सा लेंगी। कौमी एयरलाइन